स्टोरी टाइम के दोस्तों, मैं हूं अहमद सुजावल। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, एक ऐसी कौम जिस पर अल्लाह तबारक व ताला ने अपना दर्दनाक अज़ाब नाजिल फरमाया और इस कौम के तमाम लोगों को बंदर बना दिया। इस कौम के लोग कौन सा ऐसा गुनाह करते थे जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व ताला ने इन पर दर्दनाक अज़ाब नाजिल फरमाया, और ये लोग बंदर बनने के बाद कितनी देर ज़िंदा रहे और इनको फिर किस तरह दर्दनाक मौत आई। जब ये लोग बंदर बन गए तो अपने अजीज़ व अकारब को देखकर उनसे क्या कहते थे, और क्या आज के दौर में पाए जाने वाले बंदर इसी कौम की नस्ल में से हैं? इन तमाम तर सवालों के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में हम आज की इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकॉन को दबा दीजिए। नाजरीन, इंसानों के बंदर बनने की इब्तिदा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर से हुई। इस वाक़े का पस मंज़र कुछ यूँ है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और इनकी कौम एक समंदर के किनारे ईला नामी गाँव में रहते थे और इनकी तादाद 70,000 के करीब थी। ये कौम बहुत ही खुशहाल थी और अल्लाह ताला की बहुत ज़्यादा फरमाबरदार थी। इस कौम को अल्लाह ताला ने अपनी बेशुमार नेमतों से नवाजा था और हर तरफ सरसब्ज़ व शादाब बागात और हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी और अल्लाह ताला की बहुत ही ज़्यादा करम नवाजी थी। ये लोग अपनी इस ज़िंदगी से बहुत खुश थे और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम चूँकि एक समंदर के किनारे रहती थी और अल्लाह पाक का बहुत करम था और इस समंदर के किनारे बहुत ज़्यादा मछलियाँ आती थी जिनका ये लोग शिकार करते थे और कारोबार करते थे और बहुत ही खुशहाली वाली ज़िंदगी गुजार रहे थे। जब ये कौम अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों से खुशहाल हो गई और खुशहाल होने के बाद अल्लाह ताला की नाफरमानी करने लगी और तरह तरह के गुनाहों में मुब्तला होने लगी, बस तो अल्लाह ताला ने इस कौम का इम्तिहान लेने का इरादा किया और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को वही भेजी और फरमाया कि अपनी कौम को कह दें कि सनीचर वाले दिन यानी हफ्ते वाले दिन वो शिकार न करें और इनके लिए हफ्ते वाले दिन शिकार करना हराम कर दिया गया है। और फिर यहाँ से इस कौम की बर्बादी शुरू हो गई। जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बताया कि अल्लाह ताला ने हफ्ते वाले दिन मछली का शिकार करने को हराम करार दिया है तो ये सुनकर कौम बहुत परेशान हो गई। ये सुनकर पूरी कौम सर जोड़कर बैठ गई, क्योंकि ये वही दिन था जिस दिन मछलियाँ वाफिर मिकदार में आती थी और ख़ुद ब खुद किनारे पर आ जाती थी, जिससे ये उनका आसानी से शिकार कर लेते थे और बाकी दिन बहुत कम मछलियाँ आती थी और ना होने के बराबर मछली पकड़ी जाती। इस कौम का गुजर बसर चूँकि मछली के शिकार पर था तो अल्लाह ताला का ये हुक्म सुनकर बहुत परेशान हो गए और ये कौम नहीं जानती थी कि अल्लाह ताला की तरफ से ये एक आजमाइश है। फिर एक दिन शैतान ने इनको वसवसा डाला कि समंदर से छोटी छोटी नालियाँ निकाल कर खुश्की में बड़े बड़े हौज़ बना दिए जाएं, जिससे हफ्ते वाले दिन मछलियाँ आएँ और बड़े बड़े हौज़ों में आकर गिर जाएं, और फिर इस तरह इन नालियों का मुंह बंद कर दिया जाए और इतवार वाले दिन इनका शिकार कर लिया जाए। शैतान ने इस कौम के लोगों को वर्गलाया कि इस तरह हम हफ्ते वाले दिन शिकार से बच जाएंगे और अल्लाह ताला की नाफरमानी भी नहीं होगी और मछली भी हाथ आ जाएगी। बहुत से लोगों को ये हिलाबाजी अच्छी लगी और उन्होंने ऐसा करना शुरू कर दिया और समंदर से छोटी छोटी नालियाँ निकाल कर बड़े बड़े हौज़ों में डाल दी, जिसके ज़रिए वाफिर मिकदार में मछलियाँ इन हौज़ों में दाखिल हो जाती। और वक्त इस कौम के बदबख्त लोगों को शैतान का यह हीला बहुत पसंद आया, लेकिन इन बदबख्तों ने ये नहीं सोचा कि जब समंदर से मछलियाँ हौज़ में आकर कैद हो गई तो ये शिकार ही हो गया। तो इस तरह ये शिकार भी हफ्ते वाले दिन ही करार पाया जो अल्लाह पाक ने हराम करार दिया था। इस मौके पर इस कौम के 3 गिरोह हो गए। एक गिरोह वो जो इस काम को हराम करार देते थे और करने से मना फरमाते और अल्लाह के डर से शिकार नहीं करते थे, और दूसरा गिरोह वो जो इस काम को दिल से बुरा जानकर ना किया और दूसरों को मना भी ना किया, बल्कि ये लोग मना करने वालों को कहते थे कि तुम उस कौम को नसीहत करते हो जिसे अल्लाह ताला जल्द ही हलाक करने वाला है और दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाने वाला है।
اور تیسرا گروہ وہ تھا جو سرکش اور نافرمان تھا، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی اعلانیہ نافرمانی کی اور شیطان کے ہیلے بازی کو مان کر ہفتے والے دن شکار کرنے لگے۔ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے حکم کی کھلم کھلا نافرمانی کرتے اور ہفتے والے دن مچھلیوں کا شکار کر کے کھاتے اور فروخت کرتے۔ پیارے دوستو، حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 1200 لوگ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے تھے اور نالیوں کے ذریعے سے ہفتے والے دن شکار کرتے تھے اور کھاتے تھے اور بیچتے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان 1200 لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا اور فرمایا کہ باز آ جائیں، لیکن وہ باز نہ آئے اور ہفتے والے دن شکار کیا۔ چنانچہ وہ لوگ جو اس بات کو برا سمجھتے تھے، ان لوگوں نے اپنے اور ان نافرمانوں کے درمیان ایک دیوار کھڑا کر دی، جس کے ایک طرف وہ 1200 نافرمان لوگ رہتے تھے اور دوسری طرف وہ لوگ تھے جو شکار سے باز رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنی قوم کے ان لوگوں کو بارہا سمجھایا، لیکن وہ لوگ نافرمانی کرتے رہے اور اسی طرح ہفتے والے دن شکار کرتے رہے اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے رہے۔ پھر ایک دن حضرت داؤد علیہ السلام نے غضبناک ہو کر ان نافرمانوں پر لعنت فرما دی۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ ایک دن ان خطا کاروں میں سے کوئی بھی اپنے گھر سے باہر نہ نکلا۔ یہ منظر دیکھ کر کچھ لوگ ان کی دیواروں پر چڑھ گئے تاکہ پتہ لگایا جا سکے کہ وہ لوگ کس حال میں ہیں۔ جب ان لوگوں نے ان نافرمانوں کو دیکھا تو وہ سب کے سب لوگ بندر کی شکل میں مسخ ہو چکے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان نافرمانوں کو ان کی نافرمانی کی وجہ سے ان پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا اور ان کو بندر بنا دیا۔ جب لوگ دروازہ کھول کر ان کے گھروں میں داخل ہوئے تو وہ نافرمان ان لوگوں کو پہچانتے تھے اور وہ بندر ان کے پاس آ کر ان کے کپڑے سونگھتے تھے اور زارو قطار روتے تھے، لیکن وہ کچھ بول نہ سکتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کے ان نافرمان بندر بن جانے والوں کی تعداد تاریخ میں 12,000 بتائی جاتی ہے۔ ان 12,000 لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اللہ تعالیٰ نے ان نافرمانوں کو بندر بنا دیا، جس طرح کہ اللہ تعالیٰ سورۃ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے، اور بے شک ضرور تمہیں معلوم ہے تم میں کہ جنہوں نے ہفتے میں سرکشی کی تو ہم نے ان سے فرمایا کہ ہو جاؤ بندر، دھندکارے ہو۔ اس طرح حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 12,000 نافرمان بندر بن گئے اور یہ لوگ 3 دن تک ایسے ہی بندر رہے اور اس دوران نہ یہ کھا سکتے تھے نہ پی سکتے تھے، بلکہ یوں ہی بھوکے اور پیاسے ہلاک ہو گئے اور 3 دن کے اندر اندر سب مارے گئے۔ اور وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے ان نافرمانوں کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے منع فرماتے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو اس عذاب سے محفوظ رکھا، اور وہ لوگ جو اس شکار کو برا جان کر خاموش رہے، منع نہ کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی محفوظ رکھا۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ آج کے دور کے بندروں میں سے کیا ان کی نسل میں کوئی بندر موجود ہے، یا آج کے دور میں پائے جانے والے بندر ان کی ہی نسل میں سے ہیں۔ اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے سوال کیا کہ آج کے جو بندر ہیں وہ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم میں سے ہیں، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی جس قوم پر عذاب بھیجتا ہے یا اس قوم کی شکلیں مسخ کرتا ہے، اور یہ عذاب انہی لوگوں پر ہوتا ہے جن پر یہ نازل کیا جاتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہلاک کر دیتا ہے اور ان کی آگے نسل نہیں بڑھتی۔ اس لیے یہ بات غلط ہے کہ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آج کے بندروں میں بھی حضرت داؤد علیہ السلام کے قوم کے نسل کے بندر ہیں، تو یہ بات بالکل غلط ہے۔ پیارے دوستو، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ تو پیارے دوستو، ملتے ہیں نئی ویڈیو میں نئی کہانی کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔